दोस्तों, अक्सर मुस्लिमों और यहूदियों के बीच होने वाले टकराव को कौन नहीं जानता, क्योंकि पूरी दुनिया ये जानती है कि इस वक्त यहूदी लोग अगर सबसे बड़ा दुश्मन अपना किसी को मानते हैं तो वो मुस्लिम हैं। वहीं दूसरी तरफ मुसलमान भी अगर सबसे बड़ा दुश्मन के तौर पर अगर किसी को देखते हैं तो वो सिर्फ़ और सिर्फ यहूदियों की कंट्री इज़राइल है। यानी यहूदी और मुस्लिम अक्सर फ़िलिस्तीन और इज़राइल के मैटर को लेकर एक दूसरे के सामने खड़े होते रहते हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मुस्लिम और यहूदियों के बीच दुश्मनी का शुरुआत कैसे हुआ था और उस दुश्मनी की वजह से इन दोनों कौमों के बीच होने वाले इस्लाम के सबसे बड़े जंग खैबर का पूरा हिस्ट्री भी जानेंगे। दोस्तों, अगर आप सब ऐतिहासिक किताबों के पन्नों को पलटना शुरू करेंगे तो आप सबको ये मालूम चलेगा कि इजराइल देश बनने से पहले यहूदी कौम हमारे पूरी दुनिया में किसी एक जगह पर कभी भी सेटल हो ही नहीं सकी, बल्कि ये दुनिया के अलग अलग कोनों में आबाद हुआ करते थे। क्योंकि जब कभी भी यहूदियों ने एक जगह पर आबाद होने की कोशिश की तो किसी न किसी वजह से या तो किसी बड़े हुक्मरान ने इनके ऊपर हमला कर दिया या फिर इनको गुलाम बना लिया, और फिर यहूदी कौम अपने ऊपर आने वाले इन बड़ी बड़ी मुसीबतों से परेशान होकर अब यहूदी कौम पूरी दुनिया में भटकना शुरू हो गई थी। कुछ यहूदी दुनिया के एक इलाकों में आबाद थे तो कुछ यहूदी दुनिया के दूसरे इलाके में, यानी इस तरह से ये पूरी की पूरी दुनिया में तितर बितर होकर रह गए थे। दोस्तों, धीरे धीरे वक्त गुजरता गया और फिर दौर आया 6ठी सदी ईस्वी का, यानी वही दौर के अरब के मशहूर शहर मक्का में प्रोफेट हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई। जब पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का जन्म हुआ था तो उस दौर में यहूदी लोग अरब के बहुत सारे इलाकों में आबाद थे। उसके बाद 622 ईस्वी में पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मक्का के हद से ज़्यादा बिगड़ते हुए हालात को देखकर मक्का शहर को छोड़कर मदीने में आबाद होने का फैसला किया। जब आप मदीने शहर में शिफ्ट हुए तो उस वक्त ख़ास मदीने शहर में भी यहूदियों के लगभग 4 कबीले आबाद हुआ करते थे। मदीने शहर में भी मुसलमानों की तादाद अब अच्छी खासी हो गई थी, इसलिए अब मदीने के यहूदियों और मुसलमानों ने मिलकर एक एग्रीमेंट किया। इस एग्रीमेंट को करने का मेन मकसद ये था कि हम दोनों ही लोग एक दूसरे के साथ मदीना शहर में अमन के साथ रहेंगे, यानी एक दूसरे को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। लेकिन हाँ, अगर किसी भी दुश्मन ने मदीना शहर पर हमला करने की कोशिश की तो हम दोनों को मिलकर उसका जवाब देना पड़ेगा, यानी हम दोनों मिलकर मदीना शहर की हिफाजत करेंगे। दोस्तों, टाइम गुजरता गया और फिर वक्त आया जंगे बदर का, वही बैटल ऑफ बद्र कि जिसको मुस्लिम इतिहास की पहली जंग के तौर पर याद किया जाता है। इस जंग में मक्का में रहने वाले मुसलमानों के सबसे बड़े दुश्मनों ने उनके ऊपर हमला किया था। उनका ये मकसद था कि वो मदीना में रहने वाले हर मुसलमानों को हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म कर देंगे, ताकि इस्लाम धर्म किसी भी हालात में आगे बढ़ ना सके। अब दोस्तों, क्योंकि एग्रीमेंट के हिसाब से इस जंग में मदीने में रहने वाले यहूदियों को भी हिस्सा लेना था, क्योंकि जाहिर है मदीना पर हमला अगर किया जाता तो मदीना में रहने वाले यहूदियों को भी मुसलमानों की हिफाजत करनी पड़ती। लेकिन जंग शुरू होने से पहले ही यहूदियों ने इसमें हिस्सा लेने से इनकार कर दिया। इसकी वजह यह थी कि यहूदी लोग जहां एक तरफ बड़ी तेज़ी के साथ मदीना शहर में बढ़ती हुई मुसलमानों की तादाद और उनकी शोहरत से परेशान थे, तो वहीं दूसरी तरफ वो ये दावा भी कर रहे थे कि इस जंग में हम लोग इसलिए भी हिस्सा नहीं ले रहे हैं क्योंकि इस जंग में हमारा दुश्मनों से कोई भी मुकाबला नहीं है। क्योंकि इस जंग में जहां एक तरफ मुसलमानों की साइड में सिर्फ और सिर्फ 313 लोग मौजूद थे, तो वहीं दूसरी तरफ दुश्मनों की फ़ौज में लगभग 1000 से भी ज़्यादा लोग मौजूद थे। हथियारों के मामले में भी उनका पलड़ा भारी था। तो दोस्तों, इन्हीं तमाम वजह से यहूदियों ने इस जंग में हिस्सा लेने से इनकार कर दिया था। मगर दोस्तों, नतीजा ये हुआ कि मुसलमान लोग कम होने के बावजूद भी इस जंग में बड़ी शान और शौकत के साथ तो जीते ही। जीतने के बाद उन लोगों ने मदीना में रहने वाले बहुत सारे यहूदी ग्रुप में से एक ग्रुप को हमेशा हमेशा के लिए मदीना से जिला वतन कर दिया, यानी उसको मदीना से निकाल दिया। जाहिर है ये उस वादा खिलाफी की सज़ा थी कि जो उनके तरफ से जंगे बदर में की गई थी। मगर दोस्तों, मुसलमानों ने यहूदियों के जिस खास ग्रुप को मदीना शहर से निकाला था, वो ग्रुप मदीना शहर से लगभग 150 किलोमीटर दूर खैबर नाम के एक इलाके में जाकर आबाद हो गया। और हैरानी की बात यह है कि कुछ वक्त के बाद ही खैबर में रहने वाला यहूदियों का यही ग्रुप ही मुसलमानों का सबसे बड़ा दुश्मन भी बन गए। एक ऐसा दुश्मन कि जिसको मुसलमान अपने लिए सबसे बड़ा चैलेंज के तौर पर देखने लगे थे। दरअसल दोस्तों, खैबर में रहने वाले इन यहूदियों के ग्रुप ने हर उस कबीले से हाथ मिलाना शुरू कर दिया कि जो कबीला मुसलमानों के खिलाफ हुआ करती थी, यानी
جو کوئی بھی ظاہر کرنے کی کوشش کرتا تھا کہ وہ بھی مدینہ کے مسلمانوں کو ختم کرنا چاہتا ہے تو خیبر میں رہنے والے یہودی ان لوگوں سے فوراً ہاتھ ملا لیا کرتے تھے اور اس کی ہر طرح سے مدد کرنے کے لیے تیار رہا کرتے تھے۔ دھیرے دھیرے وقت گزرا اور پھر وہ دور بھی آ گیا کہ جب خیبر کے علاقے میں موجود سارے کے سارے قلعے مسلمانوں کے لیے ان کے دشمنوں کے سب سے بڑے اڈے بن چکے تھے، کیونکہ یہی وہ قلعے تھے کہ جہاں پر بیٹھ کر مسلمانوں کے بڑے سے بڑے دشمن مسلمانوں کے خلاف سازشیں رچا کرتے تھے۔ دوسری طرف مسلمانوں کے لیڈر یعنی پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو جب یہ ریئلائز ہوا کہ اب خیبر میں رہنے والے لوگوں کے طرف سے پانی سر سے بھی زیادہ اوپر جا چکا ہے تو انہوں نے ان لوگوں سے نپٹنے کا فیصلہ کیا۔ دوسری طرف ساتھ ہی ساتھ مسلمانوں کو یہ خبریں بھی ملنے لگی تھی کہ بہت جلد ہی یہودی غفان نام کے ایک قبیلے کے ساتھ مل کر مدینہ شہر پر چڑھائی کرنے والے ہیں۔ اس طرح کی خبریں مسلمانوں کو اور بھی جلدی اپنی فوجوں کو تیار کرنے پر مجبور کر دیا۔ آخرکار سن 628 عیسوی میں مسلمانوں کی 1600 لوگوں کی فوج خیبر کی طرف نکل پڑی۔ دوسری طرف خیبر کے لوگوں کے پاس بھی لگ بھگ 10,000 کی ایک بڑی فوج موجود تھی۔ اس کے علاوہ ان 10,000 لوگوں میں بھی ایسے سردار موجود تھے کہ جن کے بارے میں عرب کے علاقے میں یہ مشہور تھا کہ ان کو ہرانا کسی بھی انسان کے لیے ایک ناممکن سی بات ہے۔ خاص طور پر اس جنگ میں پورے عرب کے یہودیوں کا سب سے طاقتور انسان یعنی مرہب بھی شامل تھا، جس کے بارے میں یہ دعویٰ کیا جاتا تھا کہ جس کو آج تک کوئی بھی انسان نہیں ہرا سکا ہے۔ اتنا ہی نہیں، یہ بھی کہا جاتا تھا کہ مرہب نام کا یہ پہلوان اکیلے ہی سینکڑوں لوگوں پر بھاری پڑ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ خیبر میں موجود یہ سبھی قلعے بھی اتنے مضبوط تھے کہ ان کو فتح کرنا کسی فوج کے لیے ایک بڑا چیلنج مانا جاتا تھا۔ اور پھر جنگ شروع ہوئی اور دونوں طرف کے لوگوں نے ایک دوسرے کا بڑی زبردست طریقے سے مقابلہ کرنا شروع کر دیا۔ دھیرے دھیرے دن گزرتے گئے مگر جنگ کسی بھی نتیجے تک نہ پہنچ سکی۔ آخرکار جب اس جنگ کے 21 دن ہو گئے تو مسلمانوں کے لیڈر یعنی پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو ایک جگہ پر اکٹھا کیا اور ان سے کہا کہ کل میں جس انسان کے ہاتھ میں اپنی فوج کا جھنڈا دوں گا اس کے ہاتھ پر ہمارا اللہ ہم لوگوں کو ضرور فتح دے گا، اور یہ ایک ایسا انسان ہوگا کہ جو خود بھی اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہوگا اور اللہ اور اس کا رسول بھی اس سے محبت کرتا ہوگا۔ تو دوستو، جب اگلا دن ہوا تو مسلم فوج کا یہ جھنڈا پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے طرف سے حضرت علی کے ہاتھ میں تھمایا گیا، اور حضرت علی نے بھی بالکل وہی کر دکھایا کہ جس کے بارے میں پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کہا تھا، یعنی اسی دن مسلمانوں کو اس جنگ میں فتح مل گئی۔ جنگ کا یہ آخری دن پورے جنگ کا انرجیٹک دن تھا۔ جنگ میں لڑتے لڑتے جب حضرت علی کا جرح ٹوٹ گئی تھی تب حضرت علی نے جنون میں آ کر اچانک سے خیبر کے ایک قلعے کا دروازہ اکھاڑ کر پھینک دیا تھا۔ یہ دروازہ کتنا زیادہ بھاری تھا اس بات کا اندازہ آپ لوگ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ جب جنگ ختم ہونے کے بعد 20 لوگوں نے مل کر ایک ساتھ اس دروازے کو اٹھانے کا کوشش کی تھی تو وہ لوگ اس دروازے کو نہ اٹھا سکے تھے۔ اتنا ہی نہیں، اس جنگ میں حضرت علی نے یہودیوں کے وہ سب سے طاقتور پہلوان یعنی مرہب کو بھی ختم کر دیا تھا کہ جس کے بارے میں یہ دعویٰ کیا جاتا تھا کہ وہ آج تک کسی بھی انسان سے نہیں ہارا ہے، اور اس طرح سے مسلمانوں نے خیبر کا یہ جنگ بھی جیت لی تھی۔ اس جنگ کو جیتنے کے بعد مسلمانوں نے یہودیوں کو اس علاقے میں رہنے کی اجازت تو دوبارہ سے دے دی تھی مگر ان کے اوپر ٹیکس بھی لگایا گیا تھا۔ ساتھ ہی ساتھ ان لوگوں کے سامنے یہ شرط بھی رکھی گئی تھی کہ اگر مسلمانوں کو دوبارہ سے کبھی بھی یہ محسوس ہوتا ہے کہ تمہارے قلعے کے اندر ہمارے خلاف کوئی سازش چل رہی ہے تو ہم لوگ فوراً تم لوگوں کو اس علاقے سے نکال دیں گے۔ تو دوستو، آج کے اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ ویڈیو پسند آنے پر ویڈیو کو لائک کر کے ہمارا چینل دنیا اور راہیں کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہم آپ تک ایسے ہی انفارمیٹیو ویڈیو لے کر آتے رہیں۔